फिर इसके अब कहाँ है हाल आप बाबू यहाँ ही पानी। हेलो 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 बोल तो रहे हेलो हेलो। हाँ आवाज आ रही है। जी जी, कौन है हजरत आप? अरे नासिर हुसैन बोल रहा है यार, बिना वजह के हमारा नंबर बिजी पे डाल दिया तुमने। कहाँ से हजरत आप? अरे पता नहीं है, यूपी से बोलना है। बात दद्दा पे बात हुई है तुम्हारी हमारी, बहुत जलील करा मैंने तुम्हें। फरागत कहाँ से हजरत आपकी? अरे यूपी कितनी बार बोलो, अब कम सुनते हो क्या। माशाल्लाह, यूपी से फरागत है आपकी, माशाल्लाह, अच्छी बात है। फरमाएं हेलो फरमाएं। अरे हेलो जी हेलो बोले बोले बोले। आपने ये कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब नहीं है। कब कहा? अभी इससे पहले जो मेरी तुम्हारी हमारी बात हुई थी। कहाँ है? रिकॉर्डिंग सुनाओ। रिकॉर्डिंग भेजूंगा मैं, मतलब कहने मेरा नंबर बिजी पे था टॉप पहले रिकॉर्डिंग सुनाओ। 8865040306। पहले रिकॉर्डिंग सुनाओ। हाँ सुनाऊंगा, मैं सुनाऊंगा। तो तुम मानते हो अल्लाह के रसूल को इल्म गैब है? सुनाओ, पहले सुनाओ। अरे बेवकूफ, मेरे को मना कर दिया सुनाने को। तो ये बता, हाँ जल्दी बोलो। बताओ, तुम मानते हो नहीं? कहाँ लिखा है? अबे मैं दलील दूंगा, तुम बताओ है नहीं है। हाँ दलील दो, दलील दो। कहाँ लिखा है? तुम्हारा क्या दावा? अरे दलील, तूने बोला दलील दूंगा, दलील दो। अरे बेवकूफ, मैं भी बता रहा हूँ तुम्हारा क्या दावा है। अरे दलील मुनाजरा दो करने ना। के लिए आए तुझसे हम। कहाँ लिखा है? दलील दो। हाँ तो तेरा क्या दावा है इस पे? दलील कहाँ है? दलील दो। हाँ मैं दलील दूंगा, मेरे पास हदीस पाक अल्लाह के दो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी असर की नमाज पढ़ी तो अल्लाह के रसूल खुश हदीस हुए। हदीस पढ़ो। हाँ हदीस पढ़ो, कुर्रतु ऐनी फी सलात, नमाज में मेरी आंखों की कहाँ पे? ठंडक कौन रखी सी गई हदीस? है। कौन सी हदीस चुप में? तो सही, अबे चुप चुप, पढ़ी ना मैंने अभी। कहाँ? कौन सी हदीस? कुर्रतु ऐनी फी सलात, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक रखी गई है। तुम नमाज पढ़ते हो? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो तुम्हारा मुजद्दिद ने लिखा है शैतान भी नमाज पढ़ता है, तो अल्लाह के नबी खुश हो गए? शैतान की नमाज से कोई होंगे? मोमिन की नमाज से होंगे, बेवकूफ आदमी। नमाज से, नमाज पढ़ते हैं। नमाज अच्छी चीज़ नहीं है, खराब तो बुरी चीज़ बताओ। कौन सी नमाज से खुश होते फिर अल्लाह के रसूल? ये नमाज बुरी चीज़ है, अच्छी चीज़ बताओ। अच्छी चीज है। तो अच्छी चीज़ है तो शैतान अच्छा काम किया। तो मुनाफिक पढ़ेगा तो उससे कोई होंगे? बेवकूफ आदमी। जो राबजी पढ़ेंगे उससे कोई होंगे? जो अल्लाह रसूल के गुस्ताख होंगे उससे कोई होंगे? नहीं खुश होते, निकालो। नमाज अच्छी चीज़ है तुमने कहा, तो अच्छी चीज़ से खुश होते हैं सब। तो अब मुनाफिक की नमाज तुम्हारी अच्छी चीज़ है, शैतानों की है। किसके? तुमने कहा नमाज अच्छी चीज़ है। अच्छा कहाँ लिखा है शैतान नमाज पढ़ता चल? इसकी तुमने दलील कहा तुम हैं क्या? शैतान नमाज पढ़ता चल, इसकी दलील है। हाँ माशाल्लाह, ये हुई बात ना। दलील दो, दलील लो, तो फिर फ़ायदा होता है इसमें, और लोगों को समझ में आता है कि मुदल्लल गुफ्तगू करने से। ठीक है, तो मेरा नंबर जो ना बिजी पे था, सुनो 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 अबे पहले सुनो, मेरा नंबर बिजी पे था, सुनो, उससे बात करूं उस वाले नंबर अल मलफूज है, अल मलफूज में तुम्हारा मुजद्दिद ने लिखा है मेरे नंबर पे स्कैन कर। कि शैतान नमाज पढ़ता तेरे है। नंबर से नहीं, तेरे अच्छा। बोलने से कोई होता तू झूठी जमात का। जल्दी अब मेरे नंबर पे स्कैन कर, तू पहले दलील दे, 5040 पे। तू दलील दे पहले। अल्लाह काय की के दलील दो? तूने कहा इल्म गैब के मुतालिक, काय के मुताबिक? अल्लाह के सब इल्म गैब है, दलील दे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने बताया ना तुझे अल्लाह के रसूल खुश होते हैं, दलील का है? नमाज पढ़ते हैं। अबे तो दलील ये तो खुश हो रहा है, जब तो खुश हो रहा है। ये कहाँ लिखा है? ये बता, तुमने नमाज पढ़ी अल्लाह में खुश हो गए, दलील दे। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। दलील दे। अबे तो खुश होने अल्लाह का रसूल खुश हो रहा है ना, ये बता तू। तेरी नमाज से अल्लाह के नबी खुश हो गए, दलील दे। खुश हो रहा है ना, ये बता तू। तेरी नमाज से अल्लाह के नबी खुश हो गए, दलील दे इसकी, दलील दे। मैं तूने जो कहा कि दलील दे, हाँ। तो मैं कह तो रहा हूँ, तो मैंने हदीस पढ़ी तुझे, हदीस अरबी इबारत भी पढ़ के बताया उसका दर्जा। अरे नहीं, तुम तो काफिर हो। तुमने खुद कहा कि शैतान की नमाज से अल्लाह के नबी वसल्लम खुश नहीं होते, और तुम हमारे नज़दीक शैतान हो, तो तुम्हारे नमाज से अल्लाह के नबी खुश नहीं होते। अब तुम इसकी दलील दोगे, तुमने नमाज पढ़ी है, अल्लाह के नबी खुश हो गए, दलील दो इसकी। दलील क्या? कहाँ खुश होते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हेलो, मैं जब बोलूँ ना मेरे बीच में मत बोलना। हाँ तो मैं ये कह रहा हूँ, मैं तुझसे मेरी गुफ्तगू होगी, तो मेरा नंबर बीजी पे से क्यों ना हटा दिया? पहले ये बता दो। ये तुम्हारी दलील है, अल्लाह के नबी खुश हुए। ये बता, तूने जो रिजेक्ट कॉल में डाल रखा है, ब्लॉक कर रखा है, मेरा नंबर क्यों नहीं हटा दिया? बता दो, डर लगता है मुझसे। जाहिल है, जाहिल से क्या बात करने का? इसकी दलील है जाहिल हो। हाँ जाहिल इसलिए बोल रहा हूँ मैं। तुमने अभी खुद कहा कि शैतान और मुनाफिक की नमाज से अल्लाह के नबी खुश नहीं होते, और तुम हमारे नज़दीक शैतान भी हो और मुनाफिक भी हो। अल मुहन्नद और अल मुफन्नद में तुम्हारे को शैतानी गिरोह में शामिल किया गया है, और तुम हमारे नज़दीक बिदाती हो। ठीक है, तुम हमारे नज़दीक, तुम अल्लाह के नबी, तुम हमारे नज़दीक जो है अल्लाह के शान में गुस्ताखी करने वाले हो। जब तुम शैतान हो, तुम्हारी नमाज नहीं होती, तुम्हारी नमाज से अल्लाह के नबी खुश नहीं होते, फिर भी तुम्हारा ये कहना अल्लाह के नबी तुम्हारे नमाज से खुश हुए, तुम जाहिल हो। हेलो, हाँ कह रहा हूँ हम मुसलमान हैं, मुसलमानी जमाती है कि बस सुन्नी हनफी बरेली? अच्छा, मुसलमान कहने से मुसलमान हो जाता है आदमी? क्या?
مسلمان کہنے سے مسلمان ہو جاتا ہے؟ ہاں الحمدللہ دلیل دیں گے نا. نہیں، میں کیا بول رہا ہوں، میری بات سنو. دلیل دوں جب گا تم نا فون یہ ناصر دلیل دوں گا نا. ناصر جب فون کیے ہو تو بات سنو، بک بک مت کرو. نمبر بیسی پر اسی لیے تمہارا میں خاموش رہو. نہیں نہیں، خاموش رہو، خاموش رہو، تو یہ ڈر لگ رہا ہے خاموش رہو. تم نے کہا، ارے دیکھ پھر سن نہیں رہا ہے، پھر سن نہیں رہا ہے. تم نے کہا شیطان اور منافق کی نماز سے اللہ کے نبی خوش نہیں ہوتے، تو تم تو ہمارے نزدیک منافق اور شیطان ہو، ٹھیک ہے؟ تو تمہاری نماز سے کیسے خوش ہو گئے؟ اب تم کو دلیل دینا پڑے گا اس بات کی. تم نے نماز پڑھ لیا اور تمہارے نماز سے اللہ کے نبی خوش ہوئے، اس کے دلیل مجھے دو. بالکل صحیح. دو دلیل دو، دلیل دو مجھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس سے تیرا وہ تو مسلمان کی نماز سے، تمہارے نماز سے نہیں نا. تم تو منافق ہو کہ تمہارا مجدد نے لکھا ہے شیطان نماز پڑھتا ہے، اور تمہارا مجدد خود نماز نہیں پڑھتا تھا. تمہارا مجدد خود نماز نہیں پڑھتا تھا، شیطان تمہارے یہاں نماز پڑھتا ہے. جو نماز پڑھتا ہے وہ شیطان ہوتا ہے، تو شیطان ہو. اور تم نے خود کہا شیطان کی نماز سے اللہ کے نبی خوش نہیں ہوتے، تو پھر تمہاری نماز سے تمہاری اپنی نماز کو دلیل بنا کر کے نبی علیہ السلام کے علم غیب کو ثابت کرو گے. یہ تمہاری دجالیت ہے. تمہیں کیا حق ہوگا؟ تم شیطان ہو، تمہیں حق کیسے ہو گیا کہ تم نبی علیہ السلام کی خوشی کو خوشی مانو، نبی علیہ السلام غمی کو غمی مانو، نبی علیہ السلام کو تم دلیل بناؤ، حجت بناؤ؟ تم شیطان ہو، تمہارا کیا حق بنتا ہے؟ حق تو تمہارا شیطان تمہارے یہاں نماز پڑھتا ہے، لیکن تمہارے یہاں تمہارا مجدد نماز نہیں پڑھتا. تمہارا مجدد نے، میں بتا رہا ہوں، دلیل دے رہا ہوں، رکو، یہ دلیل دے رہا ہوں میں. تمہارا مجدد کے ملفوظ میں یہ لکھا ہوا ہے، یہ کیا لکھتا ہے؟ میں پڑھ رہا ہوں، سنو. یہ لکھتا ہے الحمدللہ میں اپنی حالت وہ پاتا ہوں کہ سنتیں بھی ایسے شخص کو معاف ہے، ٹھیک ہے، نفل البتہ اسی روز سے ہم نے چھوڑ دیا. تمہارا مجدد نفل نہیں پڑھتا تھا، ٹھیک ہے، اور شیطان کے متعلق لکھا ہے شیطان نماز پڑھتا ہے. تو جو نماز پڑھتا ہے وہ تمہارے نزدیک بہتر ہے. دیکھو فون کاٹ بھاگا مردود بھاگا فون کاٹ کے. کیوں فون کاٹ رہے؟ فون کرتا ہے حرام خور، کل سے فون لگا رہا ہے حرام خور. میں فون اٹھا نہیں رہا ہوں، وہ تو نئے نمبر سے لگا رہا ہے، بول رہا ہے میرا نمبر بلاک کیوں کیا ہے. تم جیسے جاہلوں سے بات کرنے سے کیا فائدہ؟ تم جب شیطان ہو اور تم شیطان کی نماز اللہ اس کے رسول کے نزدیک مقبول نہیں ہے، اور تم یہ دلیل پیش کرو کہ میں نے نماز پڑھ لی اللہ کے نبی خوش ہو گئے. شیطان کے نماز سے اللہ کے نبی خوش ہوتا ہے. تمہارا مجدد خود نماز نہیں پڑھتا تھا، ٹھیک ہے، اس کے ملفوظ میں لکھا ہوا ہے سنتیں اور نوافل معاف اس کے اوپر، اور شیطان کو نمازی بنا دیا اور خود بھی نمازی ہو گیا. تو جو نماز پڑھتا ہے وہ بہتر ہوتا ہے تمہارے نزدیک، تو پھر شیطان تمہارے نزدیک بہتر ہے. عجیب کمینہ ہے یار، خالی بس فون کر کے بکواس کرنے کا، لوگوں کو برباد کرنے کا. ان جاہل یہی وجہ ہے کہ میں ان کے نمبر بند کر دیتا ہوں. میں یہ ایک دلیل بنایا ہے کہ اسے نماز پڑھ لے اللہ کے نبی خوش ہو گئے. کوئی اگر نماز پڑھ لے اللہ کے نبی خوش ہو جائے تو تمہارے مجدد کے نزدیک شیطان نماز پڑھتا ہے، اللہ کے نبی خوش نہیں کیوں نہیں؟ اور اگر تیرا کہنا یہ ہے کہ شیطان کی نماز منافق کی نماز سے اللہ کے نبی خوش نہیں ہوتے، تم تو شیطان ہو. یہ شیطان بننے کے ڈر سے تمہارا مجدد کا شاید ایسا خیال عقیدہ ہوگا کہ وہ نماز نہیں پڑھے ہو. مردود کہیں کا خالی فون کرتا ہے. مردود لوگ کچھ آتا ہوتا ہے نہیں، رسوا ذلیل ہونے کے لیے، دوسرا وقت برباد کرنے کے لیے فون کرتا ہے حرام خور لوگ.